बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पारा चनार के अंदर पहली ही गाड़ी पहुंचते दहशतगर्दों की जानिब से हमले शुरू कर दिए गए हैं। सुन्नी और शिया दोनों ने मिलकर जो दहशतगर्दों के सहूलतकार थे उनको न सिर्फ बेनकाब कर दिया है, बल्कि नाज़रीन सिक्योरिटी इदारों ने उनके गिर्द घेरा तंग कर दिया। नाज़रीन, इस वक्त दहशतगर्दों का सहूलतकार जो सुन्नियों के रूप में छुपा हुआ ऐसा दहशतगर्दों का कमांडर था, उसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि ये कौन शख्स है जिसने अभी तक जो दस्तखत हैं उसके ऊपर मुआहदे के ऊपर नहीं किए थे, और अब नाज़रीन उसका चेहरा खुलकर सामने आ गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। और इसके बाद नाज़रीन पाक फौज की गाड़ी के ऊपर भी हमला हुआ है। पहले डीसी कुरम जो है उनको जख्मी किया गया और अब जो है वो पाक फौज के जवान भी जख्मी हुए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पारा चनार के अंदर 2 महीने के बाद बिल आखिर जब मुआहदा हो गया, दोनों तरफ जंग बंदी सीज फायर के मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिए गए, तो नाज़रीन इससे दहशत गर्दों के हाथ सफ़े मातम बिछ गई कि आखिर ये हो क्या गया, क्योंकि उनकी तो सारे के सारा जो सिस्टम है वो इसी दहशत गर्दी से चल रहा था। ये आपस में नफरतें, एक दूसरे के अंदर तफरकाबाजी फैलाकर ये दहशत गर्द जो है वो सुन्नियों के रूप में छुपे हुए थे। अब नाज़रीन उनके चेहरे बेनकाब हो गए। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि कल जो मुआहदा तय पाया था उसके तहत आज जो है वो इमदादी सामान की पहली गाड़ी वहां पे पहुंचनी थी और पुलिस की कस्टडी के अंदर और हुकूमती जो ओहदेदारान है उनकी कस्टडी में। जैसे ये गाड़ी बिगन के बाजार में पहुंची है जहां पर आपको पता है कि पहले हमला हुआ था, तो वहां पर जो कुरम के डीसी हैं, इनका नाम नाज़रीन जावेदुल्लाह महसूद है, ये इनके ऊपर हमला हुआ और वो जख्मी हो गए, जिनको अली जई हॉस्पिटल के अंदर पारा चनार के अंदर इनको दाखिल करवाया गया। जिसके बाद नाज़रीन पाक फौज की गाड़ी के ऊपर हमला हो गया जिसमें पाक फौज के जवान जख्मी हुए। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर दोनों तरफ से मुआहदा होने के बाद तकलीफ किसको है। तो मैं नाज़रीन पहले दिन से कह रहा हूं कि ये दोनों तरफ ना जमीनों का तनाज़ा है, ना ये दोनों तरफ सुन्नी और शिया का मामला है, बल्कि यहाँ पे दहशतगर्द, जो तकफीरी दहशतगर्द अफगानिस्तान से आते हैं, वो यहाँ के लोगों के अंदर छुपे हुए हैं और छुप कर वो उनके अंदर मिक्स होके ये दहशत गर्दाना कार्रवाइयां कर रहे हैं और इल्ज़ाम जो है वो लगा के एक दूसरे के ऊपर फिरका वाराना रंग इसको देने की कोशिश की जाती है। हालांकि इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ पाक अफगान बॉर्डर जो है खास तौर पे पारा चनार का इलाका उसे गैर महफूज बनाना है। इसी वजह से बार बार यही कहा जा रहा था कि जो अफगान तालिबान है वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, ये मुकामी तौर पर लोगों की जानिब कहा जा रहा था। लेकिन नाज़रीन अब खुलकर चेहरा सामने आ गया। नाज़रीन, इसमें एक अहम तरीन ओहदेदार हैं। ये वैसे तो आप देखें कि तमाम के तमाम जो कबाइल हैं वो सुन्नी भी और शिया भी, ये दोनों भाइयों ने नाज़रीन मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिए कौमी सलामती के लिए, इलाकाई अमनो इस्तेहकाम के लिए। उन्होंने दोनों तरफ दस्तखत कर दिए, लेकिन एक बंदा जिसका नाम हाजी अब्दुल करीम, नाज़रीन ये बंदा जो है इसने, हाजी अब्दुल करीम ने बिल्कुल भी दस्तखत नहीं किए थे, जिसका ताल्लुक बिगन गांव से है। और नाज़रीन यही दहशत गर्दों का सबसे बड़ा सहूलतकार, दहशत गर्दों को सबसे बड़ा कमांडर, वहां पे नाज़रीन जो मुकामी कमांडर कासिम है उसके साथ इसकी मुतअद्दिद मुलाकातें होती हैं। जो पहली इमदादी सामान की गाड़ी वहां पे पहुंची थी, इसी हाजी अब्दुल करीम ने इसे अपने और अपने लिए रखा था। और उसके बाद ये दहशतगर्द जो हैं अफगानिस्तान से आते हैं, टीटीपी के कमांडर दहशतगर्द, उनके दरमियान उसने तकसीम कर दिया था। आप अंदाजा लगाएं कि इमदादी सामान पहुंच रहा है मुकामी लोगों के लिए और अब्दुल करीम ने वो तमाम की तमाम जो इमदादी सामान की खेप थी उसको दहशतगर्दों के हवाले कर दिया। तो अब नाज़रीन उसकी जानिब से दस्तखत ना करने की वजह बताई जाती कि उसके ऊपर दहशतगर्दों का प्रेशर है, जो उसके सहूलतकार बने हुए हैं ये सारे। तो अब जो है उन्होंने कहा कि ये तुमने क्या कर दिया है, आखिर तुम्हें किस लिए यहाँ पे रखा हुआ था कि तुम ये अमन मुआहदा तुमने होने दे दिया, कैसे तुमने इन सबको बैठने दे दिया। अब अगर ये इकट्ठे बैठ गए हैं सुन्नी और शिया, तो फिर हमारी जो है वो दाल नहीं गलेगी, हमारे मामलात या हमारा जो सिलसिला है ये नहीं चलेगा। हमारी दाल रोटी तो चली इसी दहशतगर्दी और फिरकावारियत से रही है। तो अब नाज़रीन एक बात तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गई है कि यहाँ पे सुन्नी और शिया अमन चाहते हैं और उनके दरमियान कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको बताया था कि 2012-13 के अंदर भी इस तरह के मसाइल हुए थे। तो शिया जो पारा चनार के हैं उन्होंने बिगन वाली साइड पे, ये सद्दा बाजार का इलाका है, यहाँ पे उन्होंने अमन मार्च किया था
اور یہاں پہ جو اہل سنت تھے بگن کے علاقے میں، انہوں نے پارا چنار کی طرف مارچ کیا تھا. دونوں طرف سے جو ہے وہ ایک اچھا پیغام دیا گیا اور ان معاملات کو سالو کیا گیا تھا. لیکن ناظرین اب جو دہشت گرد ان کے درمیان چھپے ہوئے ہیں، حالیہ دنوں کے دوران جب پاکستان کی مسلح افواج نے دہشت گردوں کے خلاف بڑے آپریشنز کیے ہیں تو ان کی نیندیں اڑ چکی ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر ان کو اور ان کے سہولت کاروں کو نشان عبرت بنانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. اب ناظرین یہ جو عبد الکریم ہے، حاجی عبد الکریم، اسی کی سربراہی کے اندر پورے خطے کے اندر پورا جو ایریا پارا چنار کا، بگن کا، یہ پورے علاقے کے اندر جتنی بھی تکفیری دہشت گردوں کو سپورٹ کی جاتی ہے وہ اسی کی جانب سے کی جاتی، اسی کی جانب سے ان کو سہولت کاری، ان کو جو علاقے جو ہے فراہم کیے جاتے ہیں وہ کاروائی کرتے ہیں. کاروائی کر کے وہ وہاں پہ نہ صرف بھاگ جاتے ہیں اور الزام لگا دیا جاتا ہے جی کہ یہ تو دہشت گرد آئے، کاروائی کر کے چلے گئے. حقیقت میں یہ سب سے بڑا مقامی کمانڈر ہے تو غلط نہیں ہوگا. ناظرین، عبد الکریم اب ایکسپوز ہو چکا ہے. سیکیورٹی اداروں کو اب بالکل زیرو ٹالرنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کے خلاف قانون کے مطابق کاروائی کر کے اسے نشان عبرت بنانا چاہیے، اور بنانے کا آغاز ہو چکے ہیں ناظرین. کیونکہ امن دشمن ہی اس امن معاہدے کے اوپر دستخط نہیں کر رہے، باقی تو جو امن چاہتے ہیں وہ تو دونوں طرف دستخط کر رہے ہیں. اور آپ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو پاکستان کے جو علماء کونسل ہے، خاص طور پہ جو اہل تشیعوں کی جانب سے ہیں، ان میں جو علامہ ساجد نقوی ہیں، انہوں نے واضح طور پہ کہا، آغا جواد انہوں نے بھی کہا، انہوں نے کہا دونوں طرف کچھ دہشت گرد موجود ہے، یعنی دہشت گرد عناصر دونوں طرف موجود ہیں، ان کے خلاف کارروائی کریں. اور اس کے بعد ناظرین انہوں نے خراج تحسین بھی پیش کیا، شکریہ بھی ادا کیا ان اہل سنت کا جنہوں نے 35 اہل تشیع لوگوں کو اسی غدر کے دوران جب یہ حملے ہو رہے تھے تو انہوں نے ان 35 لوگوں کو پناہ دی تھی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین کہ معاملہ سنی اور شیعہ کا نہیں ہے، معاملہ جو ہے ان تکفیری دہشت گردوں کا ہے جو پاکستان کے امن کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں، جو پارا چنار کی اس اسٹریٹجک پوزیشن والی جگہ جو ہے اس پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، وہاں پہ اپنی اجارہ داری قائم کر کے پاکستان کے اندر جو ہے وہ دہشت گردانہ کاروائیاں کرنا چاہتے ہیں، اور خاص طور پہ اسے اپنا ایک کمانڈ ہیڈ کوارٹر بنانا چاہتے ہیں جس کے ذریعے یہ اسلحہ، گولہ بارود اور اس کے بعد منشیات، تمام تر چیزیں جو ہیں وہ یہاں سے سپلائی کر سکیں. تو ناظرین، سنی اور شیعہ دونوں بھائیوں نے ایک تو آپس میں بغل گیر ہوتے ہوئے ایک بڑی کوشش کو ناکام بنایا. ڈیفینیٹلی کریڈٹ جاتا ہے اس وقت پاکستان کی مسلح افواج کو، وفاقی حکومت کو، اور جو صوبائی حکومت ہے اس نے کوششیں کی. تو تمام تر چیزیں، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایم پی جس کی وہ دہشت گردوں کے ساتھ کال لیک ہوئی تھی اس کے خلاف بھی کارروائی کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ دہشت گردوں کو کہہ رہے تھے کہ اگر تم نے یہ کارروائی کر لی ہے تو اس کے بعد تمہیں ویڈیو نہیں بنانی چاہیے تھی. تو ان کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے. جتنے بھی عناصر اس طرح کے ہیں جو دہشت گرد اور ان کے سہولت کار ہیں، ان کو اب چھوڑا نہیں جائے گا. ناظرین، یہ بات یاد رکھے گا. اور ابھی جو ریسنٹلی پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب جو ہیں، انہوں نے ایک اپیکس کمیٹی کا اجلاس بلایا تھا جمعے کے روز، اور اس کے اندر انہوں نے جو بڑا اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ کسی قسم کا کوئی ٹالرنس نہیں کرنا، بلکہ ٹھوک دیں جہاں جہاں پہ دہشت گرد ہیں، ان کے سہولت کار ہیں. اور دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو جہاں جہاں پہ موجود ہیں یہ سارے کے سارے ان کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بج چکی ہیں. اب یہ اپنی بوکھلاہٹ کو دور کرنے کے لیے حملہ آور ہو سکتے ہیں، حملے کر سکتے ہیں. اب جو انہوں نے حملہ کر لیا ہے یہ واضح طور پہ اس بات کی ثبوت ہے کہ امن کا دشمن جو ہے یہی خارجی دہشت گرد ہے، جو کہ یہ عبد الکریم ٹائپ کے جو لوگ ہیں ان کی پشت پناہی کے اندر پاکستان کے اندر حملے کرتے ہیں. تو ان سب کو مشترکہ طور پہ کارروائی کر کے اب نشان عبرت بنانے کا وقت آ چکا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.